वकास है ना, उसने स्टेटस लगाया। मैंने उसके ऊपर कमेंट ये किया, दुरुस्त फ़िरका वारियत नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये जो मौलवी इंजीनियर मिर्ज़ा है, इसने कुछ दिन पहले इमरान खान मुखालिफ बातें की, बयानात दिए। इसराइल की हमायत में इमरान खान ने फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ। मैंने कहा कि आप ऐसा करो, गूगल पर जाकर सर्च कर लो इंजीनियर मिर्ज़ा इमरान खान मुखालिफ बयानात, आपको सब मालूम हो जाएगा। फिर आगे से वकास ने कहा, मैंने सब सुना है, वो सही कह रहा है जनाब। इमरान खान ने एक भी बयान नहीं दिया इसराइल के ख़िलाफ़। क्यों नहीं दिया ये उसको पता। वो ये बात कर रहा है कि जेल से सारे बयान आ रहे हैं, ये बयान क्यों नहीं आ रहा। और जितने भी पॉलिटिक्स है, इस बंदे के पास इंफॉर्मेशन है, वो शायद किसी जर्नलिस्ट के पास भी ना हो। ये इंजीनियर मिर्ज़ा की बात कर रहा है। फिर वकास ने मुझे मज़ीद कहा कि आप मंसूर अहमद के साथ इंटरव्यू देखो इसका। फिर उसके बाद वकास ने मुझे कहा कि मैं भी खान को सपोर्ट करता हूँ, लेकिन वो ये नहीं कि दूध का धुला हुआ है, उसके भी कौलो फ़ेल में तज़ाद है, लेकिन इन सब में बेहतर वही है। मैंने फिर उसको आगे से कहा कि आप मुझे लिंक भेज दो ढूंढ कर। फिर मैंने कहा कि दुरुस्त, इमरान खान दूध का धुला हुआ नहीं है, लेकिन वो सब सियासतदानों से बेहतर है। मैंने मज़ीद कहा कि इमरान खान जब हुकूमत में था तो उसको यही कहा जा रहा था कि इसराइल के लिए गुंजाइश पैदा करो, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, सख्त रवैया अपनाया और उसके बयानात रिकॉर्ड के ऊपर हैं। मैंने मज़ीद कहा कि ये जो हुकूमत है, बाकी के जो सियासतदान हैं, किस किस ने 7 अक्टूबर 2023 के बाद सख्त रवैया इख्तियार किया इसराइल के ख़िलाफ़ और फ़लस्तीन की हमायत में। फिर मैंने लिखा, जो अमेरिका है, यूरोप है, वो यही तो कहते हैं इसराइल के साथ ताल्लुकात बेहतर करो, इंडिया से तिजारत दोबारा शुरू करो, चीन की बजाय इंडिया की मार्केट पर इन्हिसार करो, इंडिया को अपना अब्बू बना लो जैसे बांग्लादेश ने बनाया हुआ है, अफ़गानिस्तान पर ड्रोन फेंकने के लिए पाकिस्तान में अड्डे दो, रूस से तिजारत ना करो। मैंने कहा कि इमरान खान इन में से किसी भी चीज़ पर नहीं आता। अब वो जेल में है, कैद में है, तो वो फ़लस्तीन की हमायत करेगा, इसराइल की मुखालफत करेगा, इमरान खान के लिए मज़ीद परेशानियाँ बढ़ेंगी। मैंने कहा कि क्या नहीं बढ़ेंगी परेशानियाँ, मुझे बताओ। जो निगरान वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने जो इसराइल की हमायत में बयान दिया और कहा कि बानी पाकिस्तान कायदे आज़म का जो मौक़िफ़ है इसराइल के ऊपर, जो पार्लियामेंट की जमातें हैं वो अगर फ़ैसला करें तो हम नज़रसानी कर सकते हैं। किस किस सियासी पार्टी ने भरपूर रद्द-ए-अमल दिया। फिर वकास ने मुझे कहा कि आप यूट्यूब पर लिख कर लेटेस्ट इंटरव्यू है, हफ़्ता पहले का है, मंसूर अहमद विद इंजीनियर अली मिर्ज़ा। फिर वकास ने मुझे मज़ीद कहा कि वो तो फ़ैसला हो गया है, बस अब नवाज़ शरीफ आएगा, उसके दौर में ही रिलीफ मिलेगा खान को, बस बाकी फ़ौज नहीं आने देती बाहर उसको अभी। मैंने कहा कि अमेरिकन सदर जो बाइडन है, उसने कहा कि पाकिस्तान एक ख़तरनाक मुल्क है, उसके एटमी हथियार बेतरतीब हैं, उसने ठीक ठाक पाकिस्तान को धोया। बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा था, उसने कहा कि जो बाइडन ने पार्लियामेंट में या फिर अपनी आवाम से गुफ्तगू करते हुए ये बातें नहीं की थी, ये एक छोटी सी तकरीब में बातें की गई हैं। मैंने लिखा कि जो बाइडन अमेरिका का सदर है, वो वाशरूम में भी बैठकर बात करे या फिर किसी और जगह, उसकी बात को अहमियत दी जाएगी। इमरान खान ने भरपूर रद्द-ए-अमल दिया। आप किस मालूमात की बुनियाद पर इस नतीजे पर पहुँचे कि पाकिस्तान के एटमी हथियार बेतरतीब हैं वगैरह वगैरह। मैंने कहा कि इमरान खान हर बार उनको सख्त रद्द-ए-अमल देगा, मुसलसल देगा, हर बार देगा, इमरान खान के लिए मसाइल पैदा होंगे। वकास ने यह कहा ना कि फ़ौज इमरान खान को अब नहीं आने देती। फिर मैंने उसके ऊपर कहा कि अब बदमाशी नहीं चलेगी, जितनी बदमाशी करनी थी कर ली, ख़ानदान में भी बदमाश होते थे, लेकिन अब नहीं हैं। हाँ, कहीं कहीं अभी भी हैं। ये जर्नैल बदमाशी कर रहे हैं, इनकी बदमाशी के आखिरी दिन हैं। ये कौन होते हैं फ़ैसला करने वाले, ये कौन होते हैं इमरान खान पर कांटा लगाने वाले
اور نواز شریف کو سون حلوہ بنانے والے۔ پاکستان کی عوام وہ فیصلہ کرے گی، وہی عمران خان پر کانٹا لگا سکتی ہے، باقی کوئی بھی نہیں۔ میں نے کہا کہ پاکستان کی عوام نے نواز شریف پر کانٹا لگا دیا ہے۔ جرنیل جو کر سکتے ہیں کر لیں، ہم نواز شریف کو قبول نہیں کریں گے۔ میں نے مزید لکھا کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، عوام کی طاقت کے آگے کوئی نہیں ٹھہر سکتا۔ پاکستان کی 75% آبادی عمران خان کے ساتھ ہے۔ میں نے کہا کہ یہ عمران خان کی مخالفت کرتے ہیں، یہ میری مخالفت کرتے ہیں، یہ 75% پاکستانی عوام کی مخالفت کرتے ہیں۔ ٹوٹل آبادی 50 کروڑ ہے۔ پھر اس کے بعد میں نے وقاص کو وہ لنک بھیجا جو وقاص نے مجھے کہا تھا نا، وہ انٹرویو دیکھنا انجینئر مرزا کا، میں نے وہ دیکھا تھا۔ اب نیٹ بند ہے تو اسی وجہ سے نا، تو میں نے پھر ان کا وہ انٹرویو دیکھا تو پھر میں نے کہا کہ عمران خان کے دور حکومت میں مخالفین پر سیاسی کیسز بنے شیم، کیونکہ جو انجینئر مرزا ہیں نا، انہوں نے یہی بات کی تھی، حالانکہ یہ جھوٹ ہے۔ صرف 1 یا 2 کیس ہیں جو عمران خان کی حکومت میں بنے تھے، باقی جو کیسز ہیں وہ پہلے کے بنے ہوئے ہیں۔ اب شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اب 4-5 کرپشن سکینڈل آئے ہیں، ان میں سے 1-2 یہ ہیں۔ سستے سولر پینل جو شہباز شریف کی حکومت نے دینے تھے، اس میں 72 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی گئی۔ پھر سیلاب متاثرین کے کھانے اور ٹینٹوں کے معاملے پر جو کرپشن ہوئی۔ پھر اس کے علاوہ شاہد خاقان عباسی نے خود کہا کہ رمضان میں جو آٹے کے تھیلے تقسیم کیے گئے، اس میں 20 ارب روپے کی کرپشن کی گئی۔ جب اس کرپشن کے حوالے سے تحقیقات ہوں گی، پھر یہ کہا جائے گا کہ عمران خان نے جھوٹا کرپشن کا کیس بنا دیا۔ میں نے مزید لکھا کہ یہ بات درست کی ہے، ہمارے والدین ہمیں فوج کے فوائد بتاتے تھے، لیکن اب کسی بھی سیاسی جماعت کا یا عام آدمی فوج کے فائدے نہیں بتاتا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے، فوج کی سیاسی بدمعاشی کی وجہ سے لوگ بدظن ہو چکے ہیں۔ میں نے مزید لکھا کہ عاصمہ جہانگیر کہتی تھیں کہ جمہوریت کا پودا 3 دن بعد اکھاڑ دیتے ہیں کہ یہ بڑا نہیں ہوتا۔ میں نے لکھا کہ انجینئر صاحب، پنجاب KPK میں الیکشن نہیں ہوئے 90 دن میں، جمہوریت کا پودا کس نے اکھاڑا؟ کون بدمعاشی کر رہا ہے؟ پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ پاکستانی عوام جمہوریت کے بغیر رہ رہی ہے اور عمران خان جیل میں ہے۔ میں نے انجینئر صاحب کا انٹرویو میں نے سنا نا سارا، پھر اس کے بعد میں نے وقاص کو یہ میسج کیے تھے۔ پھر میں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ عمران ریاض اکتوبر میں آئے، میرا بیان پہلے کا ہے، جب میں نے ان کو دیکھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر میں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ ستمبر کے آخری ہفتے کے شروع میں عمران ریاض خان کو اس کے اغوا کاروں نے چھوڑا۔ میں نے کہا کہ عمران ریاض خان نے ایک سیمینار میں کہا تھا کہ ٹکر کے لوگ ملے ہیں، وہ جلسہ نہیں تھا۔ میں نے لکھا کہ ابھی اقرار الحسن نے مرحوم خادم حسین رضوی کے ختم کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے TLP کو نہیں کہا کہ میں آپ کا مقدمہ لڑوں گا۔ میں نے کہا کہ اس کے علاوہ فضل الرحمان کے لوگ حامد میر کو چومتے رہے ہیں۔